हो दरूद तुझ पर भी आमना, तेरे चांद पर भी सलाम हो। तेरी गोद कितनी अजीम है, मिला जिसको माहे तमाम है। बलगल उला बेकमाल ही, कशफत दुजा बेजमाल ही, हसनत जमियो खिसाल ही, सल्लू अलैहि व आलिहि। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माह रबीउल अव्वल बाबरकत महीना, मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की विलादत बासआदत का महीना जारी और सारी है। इस पाक महीने की आमद होते ही हर इंसान का चेहरा खिल जाता है, दिल मुनव्वर हो जाता है। सिवाय इबलीस के सभी खुशियाँ मना रहे होते हैं। क्यों न मनाएं? आमना का लाल, कायनात का ताजदार, यतीमों का सहारा, बेकसों का आसरा बनकर दुनिया में तशरीफ़ लाने वाले हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस है। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम दो जहान के सरदार इस महीने में तशरीफ़ लाए तो इस महीने के मकाम को बुलंद कर दिया गया, क्योंकि जे ना होंदा रबीउल अव्वल दा महीना तो किन्ने जानना सी ओ मक्का मदीना। इसी रबीउल अव्वल के महीने में आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की विलादत बासआदत होती है तो हमें एक शऊर मिलता है। कायनात के ताजदार रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें दुनिया में आकर वो शऊर अता करते हैं, वो रोशनी अता करते हैं कि जिसकी रोशनी में चलकर हमारी मंजिलें आसान होती हैं। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम दो जहान के सरदार जहाँ खूबसूरत शक्ल व सूरत के साथ रब्बे कायनात की तरफ से मबूस किए गए, बल्कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को इंतहा की खूबसूरत सीरत भी अता की गई। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात ऐसी पाक ज़ात है कि आपका किरदार हमारे लिए उसवा हसना करार दिया गया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है कि लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। हमने अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुहम्मदुर रसूलुल्लाह को उस्वा हसना अता करके दुनिया में भेजा है, यानी बेहतरीन नमूना। आपका किरदार हमारे लिए एक मिशअले राह है। जो कोई इंसान आपका ताबे हो गया वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के ताबे हो गया। आपके खूबसूरत इखलाक जिसकी नज़ीर दुनिया में नहीं मिलती। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रवायत है कि आपसे पूछा गया कि मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के खिलाफ कैसे हैं, तो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने फरमाया, मेरे नबी का इखलाक कुरान है। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मीठी और शरीनी ज़ुबान से हर पत्थर दिल भी मोमिन हो जाता है। हज़रत अब्दुल्ला बिन हारिस फरमाते हैं कि मैंने दुनिया के अंदर आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम से ज़्यादा खुश खुल्क नहीं देखा। आप हर लम्हा हर इंसान के साथ मोहब्बत और नरमी के साथ गुफ्तगू फरमाते। मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान है कि पहलवान वो शख्स नहीं जो किसी को पछाड़ दे, बल्कि पहलवान वो शख्स है कि गुस्से के वक़्त जो अपने नफ्स को कंट्रोल में रखे, यानी उसका नफ्स और उसकी ज़ुबान गुस्से के वक़्त अपनी हद में रहे, उसके अपने कंट्रोल में रहे। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का बयान है कि मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक दफ़ा सफ़र में था। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक मोटे किनारों वाली चादर ओढ़ रखी थी। इतने में एक बद्दू आया जिसने आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की वो चादर का एक किनारा ज़ोर से खींचा, जिसकी वजह से आपकी शान मुबारक और गर्दन मुबारक पर निशान पड़ गया और बड़े सख्त अल्फाज के साथ हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मुखातिब हुआ और कहने लगा कि ऐ मोहम्मद, ये माल तेरा या तेरे बाप का नहीं, मेरे ये दो ऊँट हैं, इन पर भी लाद दो। कायनात के ताजदार रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश रहे और आपने फरमाया कि वाकई ये मेरा माल नहीं, ये अल्लाह का माल है और मैं उसका बंदा हूँ। फिर आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इंतहाई नरम अंदाज के साथ फरमाया कि जो सलूक तुमने मेरे साथ किया, अगर ऐसा ही सलूक तेरे साथ किया जाए तो फिर वो कहने लगा कि नहीं। कायनात के ताजदार रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि क्यों? कहने लगा, मुझे मालूम है कि आप बुराई का बदला बुराई से नहीं देते। कायनात के ताजदार रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये सिफत थी कि आपके दुश्मन भी आपकी तायीद करते थे।
یہ آپ کی صفت بہت خوبصورت تھی اور اس ایک دشمن کو بھی معلوم تھی کہ واقعی کائنات کے تاجدار رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کسی برائی کا بدلہ برائی سے نہیں دیتے بلکہ برائی کا بدلہ اچھائی سے دیتے ہیں۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام دو جہان کے سردار نے یہ بات سنی اور آپ مسکرا دیے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے ساتھیوں کو حکم دیا کہ اس کے ایک اونٹ پر جو اور دوسرے اونٹ پر کھجور لاد دو۔ ایک مرتبہ ایک یہودی اپنے قرض کا تقاضا کرنے کے لیے آپ کے پاس آیا اور انتہائی سخت انداز میں کہا کہ تم اولاد عبد المطلب بڑے ہی نادہندہ اور وعدہ خلاف ہو۔ کائنات کے تاجدار رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چہرے پر مسکراہٹ تھی، لیکن دیوانے برداشت نہ کر سکے اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس شخص کو ڈانٹ دیا۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو روک دیا اور کائنات کے تاجدار رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے ساتھیوں کو حکم دیا کہ اس کا قرض بھی ادا کیا جائے، جبکہ قرض کے اندر ابھی وعدے کے 3 دن باقی تھے۔ اس کے باوجود اس نے آ کر کائنات کے تاجدار رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں سخت الفاظ کا استعمال کیا۔ کائنات کے تاجدار رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بجائے اس کے کہ اس کو کچھ کہتے، اس کے سخت الفاظ کو برداشت کیا اور انتہائی صبر و تحمل کا مظاہرہ کیا، اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ تڑپ اٹھے تھے کہ یہ اس شخص کی جرت کیسے ہے کہ ہمارے سامنے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ اس انداز میں گفتگو کرے، لیکن جب دیوانے نے روکا تو کائنات کے تاجدار رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا نہیں عمر نہیں، اس انداز میں نہیں، اے عمر مجھے کہو کہ افائے عہد کریں اور اسے کہو کہ یہ نرمی سے پیش آئے۔ تو کائنات کے تاجدار رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قرضہ ادا کروایا اور حکم دیا ساتھیوں کو کہ اس کو 20 صاع یعنی 1.5 من جو فالتو دیا جائے، کیونکہ اسے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ڈانٹا ہے، اس ڈانٹ کے عوض اس کو اتنا ایکسٹرا دیا جائے۔ سبحان اللہ، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ انداز اتنا اس کو بھایا، اتنا بھایا کہ وہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ہاتھ پر بیعت کر کے مسلمان ہو گیا۔ معزز ناظرین، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ اخلاق حسنہ ہی تھا کہ جس کی وجہ سے پتھر دل موم ہو رہے تھے، اور وہ لوگ جو انتہائی اپنی ضد کے اندر اڑے ہوتے تھے جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا اخلاق دیکھتے تھے تو انتہائی نرمی کے ساتھ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے جھک جاتے تھے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ میرے پاس اگر اود پہاڑ جتنا سونا ہوتا تو میں 3 دن نہ گزر پاتے کہ میں اس سونے کو ضرورت مندوں کے درمیان میں تقسیم کر دیتا۔ سبحان اللہ، آپ علیہ الصلوۃ والسلام دو جہان کے سردار اس دنیا کے اندر خاتم النبیین بن کر تشریف لائے۔ آپ نے دنیا سے قطعاً محبت نہ کی۔ ایک دفعہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس کچھ مال آیا، آپ نے سارا تقسیم کر دیا۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں کہ تھوڑا سا مال بچ گیا اور کائنات کے تاجدار رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ اپنے سرہانے رکھتے ہیں۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ اس رات کائنات کے تاجدار بہت مضطرب رہے، اس قدر بے قرار رہے، میں نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا بات ہے، آپ کی طبیعت ٹھیک ہے؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہاں میری طبیعت ٹھیک ہے۔ پھر آپ نے سوال کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کو کس چیز کی بے قراری ہے؟ تو کائنات کے تاجدار رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا عائشہ سارا مال تقسیم کر دیا، یہ تھوڑا سا مال رہ گیا اور آج رات یہ میرے پاس رہا، اس وجہ سے میں ساری رات مضطرب رہا کہ ایسا نہ ہو کہ وقت اجل آ جائے اور یہ مال میرے سرہانے رہ جائے تو میں اللہ کی بارگاہ میں کیا جواب دوں گا۔ معزز ناظرین، یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات کہ جس کے سرہانے تھوڑا سا مال تھا لیکن آپ کو نیند نہ آئی، اور ہم دیکھتے ہیں آج اس معاشرے کے اندر کہ کس قدر لوگ دوسروں کا مال ہڑپ کر جاتے ہیں اور سکھ کی نیند سو جاتے ہیں، قطعاً خیال نہیں کرتے کہ یہ ہمارا یتیم بھتیجا تھا، یتیم بھتیجی تھی، یا یتیم بہن تھی، یا یتیم بھانجے بھانجیاں تھے، آسانی کے ساتھ مال کو ہڑپ کر جاتے ہیں اور آخرت سے ڈرتے نہیں ہیں۔ ہمیں سوچنا چاہیے کہ ہمارے رہنما، ہمارے ہادی
कैसा अंदाज लेकर दुनिया में तशरीफ़ लाए, एक एक कदम पर हमें समझाया जा रहा है। तो मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, कायनात के ताजदार रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी आपकी बारगाह में कोई साइल आता तो कभी खाली ना जाता। अगर आपके पास उस वक्त कोई चीज़ मौजूद नहीं तो लेकिन आप उस वक्त भी अपने साइल को खाली नहीं भेजते। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम किसी से कर्ज लेकर उसकी हाजत रवाई करते। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जब दुनिया से विसाल होता है तो उस वक्त आप मकरूज़ थे, वो कभी अपनी ज़ाती ज़िंदगी के लिए अपने कर्ज नहीं लिया। अपनी ज़ाती ज़िंदगी पर जितनी भी परेशानियाँ आईं आप बड़े खूबसूरत अंदाज के साथ उसको समेट लेते और बड़े सब्र और तहम्मुल का मुजाहरा करते। लेकिन अगर किसी के ऊपर कोई मुसीबत आ जाती तो आप परेशान हो जाते, और आप पर जो कर्ज था आपका ज़ाती किसी किस्म का नहीं था, बल्कि वो किसी साइल को कर्ज लेकर दिया गया था। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि एक दफ़ा कायनात के ताजदार रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मैं ग़ज़वा से वापस आ रहे थे। अचानक कायनात के ताजदार रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि जाबिर क्या हाल है। मैंने अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरा ऊँट काफ़ी थक चुका है, ये चल नहीं रहा। मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उस ऊँट पर तस्मा मारा जिसकी वजह से ऊँट तेज़ हो गया। और हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि हम मिलकर बातें करते जा रहे थे कि कायनात के ताजदार रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए जाबिर, क्या ऊँट को फ़रोख्त करते हो। मैंने अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लब्बैक, बिल्कुल, क्यों नहीं, आप हुक्म करें। कायनात के ताजदार रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ठीक है जाबिर, ये ऊँट मैं ख़रीदता हूँ। इतनी देर में हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम आगे को बढ़ गए और मैं पीछे रह गया। मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम पहले पहुँचे, मैं अपनी मंजिल पर बाद में पहुँचा। मैं जो ही पहुँचा मैंने ऊँट को मस्जिद के दरवाजे के साथ बांध दिया। मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम दो जहान के सरदार ने फरमाया कि ए जाबिर, इस ऊँट को यहाँ बांध कर अंदर मस्जिद में आकर 2 रकत अदा करो। मैंने ऐसा ही किया। मैं जब 2 रकत अदा करके बाहर निकला तो मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को आवाज़ दी। हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हाजिर हुए। मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, बिलाल, इतनी कीमत जाबिर को अता करो। हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का हुक्म सर आंखों पर रखा और कीमत अदा कर दी। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि मैं कीमत लेकर चंद कदम ही चला कि मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मुझे वापसी का हुक्म दिया। आप फरमाते हैं मैं दिल में डर गया कि कहीं ऐसा ना हो कि मेरा ऊँट मुझे वापस कर दिया जाए। कहते हैं मैं जब करीब पहुँचा, मेरे मुशफ़िक नबी, मेरे कायनात के ताजदार नबी, मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हुक्म दिया कि जाबिर, ये ऊँट भी साथ ही लेते जाओ। मैं हैरान हो गया कि मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अभी तो मुझसे ख़रीदा था। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं मैं अभी हैरानगी में ही था कि मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम दो जहान के सरदार मुझे ऊँट क्यों दे रहे हैं। तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि ऐ जाबिर, ये ऊँट भी ले जाओ और कीमत भी अपने पास रखो। सुबहान अल्लाह, ऐसे शफीक मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो ख़रीद कर माल, वो माल भी देते हैं और उसकी कीमतें भी अता कर देते हैं। जो रहा था अर्शे बरी पर, वही चांद उतरा ज़मीं पर, हो हलीमा तुझको मुबारकें, यही अम्बिया का इमाम है। सुबहान अल्लाह, बलगल उला बेकमालिही, कशफत दुजा बेजमालिही, हसनत जमियो खिसालिही, सल्लू अलैहि व आलिही। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि भूखों और मस्कीनों के लिए कोशिश करने वाला मुजाहिद फी सबिलिल्लाह कायमुल लैल और साइमुन नहार के बराबर दर्जा रखता है। सुबहान अल्लाह, जब भी आपकी बारगाह में कोई वफ्द आता, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम सबसे पहले पूछते कि आपने खाना खाया है। सबसे पहले उनको खाना खिलाया जाता, चाहे दुश्मन हो चाहे कोई आपका दीवाना हो, सबसे पहले खाना खिलाया जाता, उसके बाद उसके साथ गुफ्तगू की जाती। एक शख्स आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुआ, पूछा या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जन्नत हासिल करने का क्या अमल है। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि सिद्क, सच्चाई नेकी पैदा करती है और नेकी
نور ایمان پیدا کرتی ہے، اور جس کے اندر ایمان ہوتا ہے وہ جنت کا حقدار بن جاتا ہے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، خبردار، سچے رہو، خواہ تم پر کتنی مشکلیں آ جائیں، ہمیشہ سچ کا ساتھ دو، چاہے تمہاری ہلاکت ہی ہو جائے۔ ایک دفعہ مکہ سے بدر کی طرف آتے ہوئے راستے میں انس بن شریک نے ابو جہل سے کہا، اے ابو الحکم، میں تجھ سے ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں، اس جگہ ہم دونوں کے سوا کوئی تیسرا شخص ہماری بات کو نہیں سن رہا، مجھے سچ سچ بتاؤ، آیا کہ محمد سچا ہے یا جھوٹا؟ نعوذ باللہ من ذالک۔ ابو جہل جو کہ دشمن تھا اور سخت میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے راستے میں تکلیفیں پیدا کرتا تھا، کہنے لگا کہ واللہ، بے شک محمد ہمیشہ سچ بولتا ہے، اس نے کبھی غلط بیانی نہیں کی۔ مزہ آتا ہے جب کائنات کے تاجدار رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دشمن ایسے تعریف کرتے ہیں۔ معزز ناظرین، کائنات کے تاجدار رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیشہ بہت اچھے انداز کے ساتھ ہر ایک کے ساتھ پیش آتے تھے۔ یہی انداز لوگوں کے دلوں میں بھا گیا۔ آج آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے دیوانے دنیا کے کونے کونے میں پھیلے ہوئے ہیں۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی ناموس کے پہرے دار اپنی زندگیوں کو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی راستے میں قربان کرنے کے لیے تیار ہیں۔ کائنات کے تاجدار رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خدا کی طرف سے معجزہ بن کر آئے ہیں۔ آپ سراپا معجزہ ہیں، آپ کا وجود ہمارے لیے بہت بڑی رحمت ہے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام دو جہان کی ذات پر اس مہینے کے صدقے پوری زندگی کے اندر اپنا ایک وتیرہ بنائیے، اپنی ایک عادت بنائیے کہ اس پاک ذات پر لاکھوں کروڑوں درود پیش کرتے رہیے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہمیں کائنات کے تاجدار رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قربت نصیب ہو، تو ان کے ساتھ دوستی ہو، ان کے ساتھ محبت ہو، ان کی قربت ملے، اور قیامت کے دن جب ہم جنت میں جائیں اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پڑوسی بنیں، تو ہمیں زیادہ سے زیادہ درود پاک اپنی زبان پر جاری کرنا ہوگا۔ وہ جمیل ہے، وہ حسین ہے، وہ خدا کا نور مبین ہے۔ وہ جمیل ہے، وہ حسین ہے، وہ خدا کا نور مبین ہے، اسے خود سا کیسے بشر کہوں، یہ جہاں جس کا غلام ہے، بلغ العلا بکمالہ، کشف الدجا بجمالہ، حسنت جمیع خصالہ، صلو علیہ وآلہ۔